इस लॉकडाउन को लॉकडाउन थी, ये बज़ाहिर और बनामी लॉकडाउन है, लेकिन हमने तकरीबन पूरा का पूरा पहिया खोल दिया है। सवाल चीदा कुछ इलाकों के या कुछ सेक्टर्स के, कौन सा सेक्टर रह गया जो हमने नहीं खोला? इसी बेसिस के ऊपर के जी देखिए, भूख से ना लोग मरे, अफलास से ना लोग मरे, लोग मईशत का पहिया जाम होने की वजह से ना मरे, या मईशत को किस तरीके से रिकवर किया जाएगा। यहां सबसे अहम एक ही नुक्ता है, इंसानों से मईशत चलती है, मईशत से इंसान नहीं चलते। अगर आपके शहरियों की जान बची रहेगी, जान की बका होगी, तो फिर आपकी मईशत एक बार फिर खड़ी हो जाएगी। हम लोग अपने हमसाया मुल्क के अंदर, भारत के अंदर देखते हैं कि उन्होंने 3 मई तक स्ट्रिक्ट लॉकडाउन इन्फोर्स करने की बात कर दी है। वो इसलिए क्योंकि हालांकि उनके हवाले से भी बार्कलेज ने यह कहा है कि उनका जो जीडीपी है बेसिकली वो 0 हो जाएगा, उनकी किसी भी तरीके से इकोनॉमी बेहतरी की तरफ नहीं जाएगी, लेकिन उन्होंने इंसानी जानों को देखते हुए इस तमाम मामले में लॉकडाउन को प्रेफर किया। अब पाकिस्तान की सूरत हाल मुख्तलिफ है, हम यकीनन कंपेयर नहीं कर सकते, लेकिन उसके साथ साथ एक चीज बड़ी जरूरी है, जैसा बिहेवियर हुकूमत का होगा उससे ज्यादा नर्म रवैया अवाम का होगा। अगर हुकूमत ही स्ट्रिक्ट लॉकडाउन की बात नहीं कर रही तो अवाम उससे भी ज्यादा लीनियंट हो जाएंगे। सिंध के अंदर इतने स्ट्रिक्ट लॉकडाउन की इन्फोर्समेंट की बात हुई शुरू में, लेकिन उसके बावजूद भी अवाम का रवैया बहुत ही मुनासिब गैर मुनासिब था, इसलिए क्योंकि वो ये समझ रहे थे कि शायद ठीक है लॉकडाउन है, जो भी है वो देख लिया जाएगा, लेकिन एट दिस पॉइंट इन टाइम हम लोगों के लिए जरूरी नहीं कि हम घर पे रहे। अवाम नहीं अंडरस्टैंड कर रहे, और अवाम को सिर्फ एक ही तरीके से समझाया जा सकता है, और वो है जो हुक्मरानों का रवैया है उससे। जितना स्ट्रिक्ट और जितना ज्यादा सीरियस होगा, अवाम भी उसी तरीके से सीरियस होंगे। तो मेरे ख्याल में ये लॉकडाउन को खोलना यकीनन कोरोना वायरस के वबा को फैलाने के मुतरादिफ या इसको इक्वेट किया जा सकता है यकीनन। कामरान, हम लोग मौसमी एतबार से बात करें कि मौसमी पहलुओं को मद्देनजर रखकर कारोबार खोलने की इजाजत दी गई, नरमी बरती गई इस लॉकडाउन में, लेकिन ये जो लॉकडाउन में नरमी है ये कोरोना के फैलाव का सबब बनेगी, बन सकती है? थोड़ा सा हम हमेशा ही कंफ्यूज रहे इस कोरोना की वजह से। कोरोना खुद भी कंफ्यूज हो गया कि हम करना क्या चाह रहे हैं उसके साथ। वो बेचारा परेशान हो गया और उसने भागने की भी कोशिश की, लेकिन हमने उसको भागने नहीं दिया। हमने कहा नहीं, तुम यहीं रहोगे, हम तुम्हारे साथ वो हशर करेंगे कि तुम परेशान हो जाओगे, तुम पैदा क्यों हुए थे। तो अब बात यह है, कभी हम कहते हैं कि जी बंद कर दें, कभी कहते हैं खोल देते हैं, कभी कहते हैं सब कुछ खोल दें, कभी कहते हैं कि साहब थोड़ा सा टाइट कर दें। ऐसे काम नहीं चलता है, काम चलता है उसूल। अच्छा, मैं ज़्यादा मिसालें देने का कायल नहीं हूँ, लेकिन मैं आपको मिसाल दूंगा बांग्लादेश की। वहाँ का आप जायज़ा ले लें, आप कितने लोग हैं, शायद 635 मरीज़ हैं टोटल, और उसमें से शायद 35 की मौत हुई है। आप अंदाज़ा लगा लें जनवरी से अब तक का अंदाज़ा। हिंदुस्तान की आप आबादी देख लें, उनकी शरह देख लें, शरह मौत। कल कहते हैं बड़ा जंप हुआ है, 1100 मरीज़ हैं उनके यहाँ, तो कहते हैं बड़ा जंप हो गया उनके यहाँ, 11,000 मरीज़ हो गए, और उसमें तकरीबन से 4 या 500 उनकी डेथ है। तो भूटान है, नेपाल है, सार्क कंट्रीज़ हैं। अच्छा, उसके अलावा ईरान को देख लें आप, किस तरह काबू किया उसने पहली गलती के बाद, किस स्ट्रांगली वापस आया ईरान, और ईरान ने ठीक है बात खासी हुई हैं, लेकिन वो जो होनी थी वो नहीं हो पाई, उन्होंने काबू कर लिया, अपनी गलतियों को तस्लीम कर लिया। तो मेरा ख्याल है हम गलती पे गलती कर रहे हैं। हम एक कोरोना से नहीं लड़ रहे, हम एक दूसरे से लड़ रहे हैं, और मेरा ख्याल है अफसोसनाक बात है। इब्राहिम, मौशी फायदा अपनी जगह, लेकिन इस मरहले पर आके लॉकडाउन में नरमी, कारोबार खोलना, ये वायरस के फैलाव का सबब है? देखें, अगर तो ये बीमारी कोई बहुत ज़्यादा कॉन्टेजियस ना होती तो फिर तो हम कहते हैं कि थोड़ा सा हमने जुज़वी लॉकडाउन खोल दिया है, और लोग अगर बाहर जाएंगे तो अगले 15 दिन में हम असेस कर लेंगे कि कितने लोग इससे इन्फेक्ट हुए हैं, और अगर ज़्यादा इन्फेक्ट होते हैं लोग तो फिर हम इसको दोबारा से सख्त कर देंगे। लेकिन अभी कल ही मैं एक स्टडी पढ़ रहा था जो एक तिब्बी जरीदे में इशाया हुई है कि एक इन्फेक्टेड मरीज़ जो है वो 400 लोगों को इन्फेक्ट कर सकता है, और फिर ये जो 10 दफ़ा ये जब सर्कल चलता है तो 59,000 लोग जो हैं इससे इन्फेक्ट होते हैं एक मरीज से। और जाहिर है कि ये जो वायरस था ये पहले किसी एक को मुंतकिल हुआ होगा, और आज 20 लाख केसेस हैं दुनिया में, एक इंसान से मुंतकिल होते हुए 20 लाख तक
یہ کچھ لوگ انفیکٹ ہو گئے جس طرح سے ہم نے یہ لاک ڈاؤن ختم کیا ہے. اور نہ صرف یہ جو کہہ رہے ہیں نا کہ یہ ہم نے کچھ انڈسٹری کھولی ہے, اس سے ریلیونٹ ساری انڈسٹریز کھل گئی ہیں جہاں ان کا را مٹیریل بنتا ہے. تو اگر وہ لوگ انفیکٹ ہوئے تو آپ یہ سوچ سکتے ہیں کہ یہ آتش فشان جب پھٹے گا تو کہاں جائے گا, اور کیا اس وقت اگر ہم نے لاک ڈاؤن سخت بھی کر دیا تو کیا ہم دوبارہ اس کو کنٹرول کر پائیں گے. ابھی یہ دیکھیں کہ دنیا کے جو دیگر ممالک ہیں جنہوں نے لاک ڈاؤن اب وہ گریجولی کوشش کر رہے ہیں کہ نرم کریں, انہوں نے اپنا کرو جو ہے وہ چیک کر لیا ہے. 4 ہفتے 6 ہفتے انہوں نے سخت لاک ڈاؤن رکھا ہے, اس کے بعد ان کے پاس فگر آ گیا ہے. اب ہم خود کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس اصل پکچر آ جائے گی اپریل کے اینڈ میں, کیونکہ ہماری ٹیسٹنگ کیپیسٹی 25,000 ٹیسٹ پر ڈے چلی جائے گی. تو جب اس وقت ہمارے پاس ایکچوئل فگر آ جائے گا, ایکچوئل کرو آ جائے گا, تو اس وقت ہم ڈیسیژن لے سکتے ہیں نا. اگر ابھی ہم نے ڈیسیژن لے لیا کہ کھول دیں اور یہ خدا نہ خواستہ اپریل کے اینڈ میں کیسز ہمارے 70,000 60,000 ہو گئے, تو اس کے بعد پھر کیسے کنٹرول کریں گے. اب یہ کوئی جو ایکسکیوز دے رہے ہیں کہ اس کے بعد ہم دوبارہ بند کر دیں گے, اس وقت آپ کے ہاتھ سے حالات نکل چکے ہوئے ہوں گے. اور یہ جو لاک ڈاؤن ہم نے کھولنے کا فیصلہ کیا ہے 30 اپریل سے پہلے, یہ خدا نہ خواستہ بہت تباہ کن ثابت ہو سکتا ہے خود حکومتی اندازوں کے مطابق. اور یہ ہمارے جیسے جو ملک ہیں ان کا المیہ یہ ہے کہ یہاں پہ انفارمیشن جو ہے وہ پوری دی نہیں جاتی. ایران نے بھی پوری انفارمیشن نہیں دی, انڈیا سے بھی پوری انفارمیشن نہیں آ رہی, سعودی عربیہ سے بھی نہیں آ رہی, کیونکہ ان ملکوں میں پوری جمہوریت نہیں ہے اور کوئی نہیں پوچھتا. اگر آپ صحت عامہ سے متعلق معلومات بھی چھپا لیں تو کوئی نہیں پوچھتا, لیکن جو دنیا کی جمہوریت ایسے ممالک جہاں جمہوریت ہے, جو مغربی ممالک, وہاں آپ صحت عامہ سے متعلق کوئی حکومت اعداد و شمار چھپائے تو ان کی حکومتیں چلی جاتی ہیں. لیکن چونکہ یہاں پہ کوئی آپ کا ایسا نظام ہی نہیں ہے کوئی ان کو اکاؤنٹیبل کرے, تو یہ مس لیڈنگ فگر ہیں ابھی تک, کیونکہ ٹیسٹ ہی کم ہوئے ہیں ہمارے ہاں بھی اور دیگر ترقی پذیر ممالک میں بھی. بڑھانی ہوگی. اور جس طرح کہ ابھی آپ نے ذکر کیا کہ ہم اس مہینے کے آخر میں پتہ چلنا تھا کہ ہمارے پاس اس وقت سچویشن کیا چل رہی ہے. کامران, جس وقت لاک ڈاؤن سخت تھا لوگ اس وقت بھی گھروں میں نہیں بیٹھ رہے تھے, اب تو باقاعدہ طور پر اس میں نرمی بڑھتی جا چکی ہے. تو معاشی فائدہ اپنی جگہ ہے, لیکن پھر بھی اس طرح سے کاروباروں کا کھل جانا یہ وائرس کے پھیلاؤ کا سبب ہوگا, بن سکتا ہے. امریکہ کی ایک یونیورسٹی نے ابھی ایک اسٹڈی بھی کی ہے جس کے مطابق وہ ظاہر ہے کہ بڑی خطرناک بات کر رہے ہیں, آئی ہوپ کہ وہ غلط ہوں. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر اس کی ویکسین نہ بنی اور کوئی اس کا علاج یا توڑ نہ ہوا تو یہ جو سوشل ڈسٹینسنگ والا ایشو ہے اس کو ہمیں امپلیمنٹ کرنا پڑے 2022 تک. تو جب پوری دنیا کے جو ایکسپرٹس ہیں, جو سائنٹسٹ ہیں, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں اس وقت لاک ڈاؤن میں نرمی کرنے میں احتیاط برتنی چاہیے, تو پھر یہ کیسے ممکن ہے کہ ہم کہیں کہ نہیں ہم زیادہ ایکسپرٹ ہیں. کیونکہ اس کی اگزامپل یہ ہے کہ اس سے پہلے جب لاک ڈاؤن تھا تو ظاہر ہے کریانے کی دکانیں کھلی تھیں, دودھ دہی کی دکانیں کھلی تھیں, میڈیکل سٹورز کھلے تھے, ظاہر ہے مجبوری ہے. اب اگر اس کے ساتھ پہلے اگر 3 دکانیں کھلی تھی تو اس کے ساتھ اگر 10 دکانیں کھل گئی ہیں تو آپ اندازہ کریں کہ لوگوں کا کتنا رش ہوگا. تو آٹومیٹکلی جو رسک ہے کیسز کے بڑھنے کا وہ بڑھ جاتا ہے. تو یہ میرے خیال میں ایک بڑا فائن بیلنس مینٹین کرنا پڑے گا گورنمنٹ کو, ایک طرف لاک ڈاؤن اور دوسرا لاک ڈاؤن میں نرمی کے حوالے سے. رسک بہت بڑا گورنمنٹ نے لیا ہے, لیٹس ہوپ کہ یہ رسک جو ہے وہ پے آف کرے. تو اگر آپ انسانی جان سے کھیلنا چاہتے ہیں تو بہت ویری گڈ, مارتے سب کو مارنے دیں, اور پھر اس کا طریقہ ہے, اس کا طریقہ یہ چھوٹی موٹی جو پابندیاں آپ نے لگا دی. آج بتا رہا ہے 10 دکانیں, میں کہہ رہا ہوں پوری مارکیٹ کھلی ہوئی ہے, وہ بھی دکانیں کھلی ہوئی ہیں جن کا تذکرہ نہیں ہے اس میں دیے گئے فہرست, وہ بھی کھلی ہوئی. اس نے کہا میں کیوں نہیں کھولوں گا بھائی, میں کیوں نہیں کھولوں گا. تو صورتحال یہ کہ ایک کا کنسیپٹ یہ ہے کہ معیشت کو بچاؤ, ایک کا یہ ہے کہ انسان کو بچاؤ. آبادی نہیں ہوگی تو اس پہ کس پہ کریں گے آپ حکومت, آبادی نہیں ہوگی تو آپ کے لیے معاشی پالیسیاں لائیں گے, تو ہمارے کس کے لیے روزگار کے مواقع ہے ہمارے سامنے. پرائم منسٹر یا سی ایم سندھ کیا کہہ رہے, بہتر کس کا یہ مجھے بتا دیں. دیکھیے یہاں ایک تو ہمیں یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے کہ جو صورتحال پاکستان میں اس وقت کے صوبے اور وفاق بالکل ایک پیج پر نہیں ہے. کچھ چیزوں کے اوپر بالکل اتفاق رکھتے ہیں اور کچھ چیزوں پہ اختلاف رکھتے ہیں. پہلی بات تو یہ کہ یہ جمہوریت کا حسن ہے, اور یہ صرف پاکستان میں نہیں ہو رہا بلکہ یہ امریکہ کے اندر بھی ہو رہا ہے. کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو کہہ رہے ہیں, جو پریزیڈنٹ آف یونائیٹڈ اسٹیٹس کہہ رہے ہیں, اس سے گورنرز باقی اسٹیٹس کے 51 کے قریب ان کی سٹیٹس جو ہیں, ان کے گورنر سارے کے سارے اس بات سے اتفاق نہیں کرتے ہیں اور وہ اپنے اپنے طریقے سے تمام معاملات کو آگے لے کر چلنا چاہتے ہیں. ہیونگ سیڈ دیٹ, یہاں یہ چیز بڑی ضروری ہے کہ
तमाम के तमाम वुज़राए आला, खा वो मुराद अली शाह साहब हों, बुज़दार साहब हों, या KPK और बलोचिस्तान के वुज़राए आला जाम कमाल साहब और महमूद खान साहब हों, इन तमाम को जब नेशनल कोऑर्डिनेशन कमेटी में आकर बैठते हैं, अपनी आरा देते हैं, वजीर आजम साहब उनको सुनते हैं, तो वो एक जगह है जहां इख्तलाफे राय करना चाहिए, ताकि अवाम के अंदर ये एक इमेज ना जाए कि गालिबन वफाकी और सूबाई हुकूमतें एक पेज पर नहीं है। तो मेरे ख्याल में एक तो ये कि मीडिया के ऊपर आकर इख्तलाफ करने की बजाय, चाहे वो वफाकी हुकूमत के वुज़रा हों या फिर मुराद अली शाह साहब हों, बेहतर ये है कि वो नेशनल कोऑर्डिनेशन कमेटी के अंदर अपनी तमाम भड़ास भी निकाल लें और डिस्कशन भी कर लें। पहली बात, हमारी जितनी तादाद लोगों की है ये असल तादाद नहीं होगी कोरोना वायरस के पेशेंट्स की। जो अमवात की तादाद 107 के करीब है, ये असल तादाद नहीं होगी। बहुत सारी अमवात ऐसी भी आ रही हैं जो कि टेस्ट करने से पहले ही उनकी मौत वाक़या हो गई, लेकिन उनके जो लंग्स का एक्सरे किया जाता है तो उससे मालूम होता है कि वो नमूनिया ज़दा लंग्स हैं। ऐसे में हम एग्जैक्ट फिगर कोरोना की अमवात की नहीं बता सकते। इस तरह की सूरत हाल में जहां R0 फैक्टर किसी बीमारी का बहुत ही ज्यादा हो और वो इन्फ्लुएंजा, आम इन्फ्लुएंजा से प्लीज इसको कोई कंपेयर ना करे, जब R0 फैक्टर इतना ज्यादा है तो उसका मतलब यह है कि सबसे पहले अपनी अवाम को बचाया जाए। मुईशत को बचाना इंतहाई अहमियत का हामिल है, लेकिन उसके साथ साथ बल्कि उससे पहले अवाम को बचाना जरूरी है। तो अवाम को बचाने की सेंस के अंदर मुराद अली शाह साहब का मौक़िफ़ बेहतर है, लेकिन इमरान खान साहब की भी ये कंसर्न, जो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स गिर रहे हैं, जो दुनिया के अंदर एक डिफ्लेशनरी रिसेशन आ रही है, इस हवाले से भी उनके कंसर्न्स भी बेहतर है। बेहतर ये होगा कि तमाम फरीकैन बैठकर आउट ऑफ द बॉक्स सोल्यूशन की तरफ जाएं, इंस्टेड ऑफ ये कि इनफरादी तौर पर ठीक है। में मजीद जो मीडिया टॉक पर आके मीडिया के हवाले से बात करनी होती है, वो उसी इजलास के अंदर बात करें जहां पर 4 सूबों के वज़राए आला मौजूद होते हैं। इब्राहिम, कौन बेहतरीन बात कर रहा है, किसका मौक़िफ़ बेहतरीन है?